नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व तूबू इलल्लाहि जमीअन अय्युहल मुअमिनून लअल्लकुम तुफ़्लिहून। सूरह अन-नूर की आयत नंबर 31 नाज़रीन मुझे आपके सामने तिलावत करने का शर्फ़ हासिल हुआ, जिसमें अल्लाह ने फरमाया और तुम सब के सब अल्लाह के हुजूर तौबा करो ए मोमिनो, ताकि इन अहकाम पर अमल पैरा होकर फलाह पा जाओ। आज का मौजू इज्तिमा की तौबा, मजलिस की तौबा, माइयत और सोहबत की तौबा। आज लोग परेशान हैं कि मिलकर इकट्ठे बैठकर अल्लाह के हुजूर मांगना, तौबा करना, इज्तिमाई तौबा करना कहाँ लिखा है। सूरह नूर की इस आयत में अल्लाह ने फरमाया मोमिनो जमा होकर, जमीअन, जमीअन भी जमा के लिए है, तूबू भी लफ्ज़ जमा है, अय्युहल मोमिनून, मोमिनून भी जमा का लफ्ज़ है। तो अल्लाह ने सरासर इस आयत में इज्तिमा की, माइयत की, संगत की और मजलिस की तौबा का जिक्र किया है। अगर इस तौबा का हाल शहर बगदाद में अपनी मजलिस सजाने वाले हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के हवाल में देखें, ये वो हस्ती हैं कि जिनके बारे गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु तआला फरमाया करते थे कि अगर बायज़ीद बुस्तामी का मैं ज़माना पा लेता, उनके हाथ पर बैत कर लेता। एक हज़रत दाता गजबख्श के बारे फरमाया रहमतुल्लाह अलैह और एक हज़रत बायज़ीद बुस्तामी के बारे। इतनी बड़ी हस्ती, बगदाद की जिस गली में आप मजलिस सजाते, सैकड़ों हज़ारों लोग आपके गिर्द आकर बैठ जाते। आपकी मजलिस में वो अहवाल होते कि लोग गश खा के ज़मीन पर गिर पड़ते। आपकी गुफ्तगू में वो तासीर होती कि लोग आपकी ज़ुबान से बातें सुनकर अपने दिल के अहवाल बदलते, नफ्स की कैफियत बदलती, आपकी मजलिस में आने वालों के दिल की दुनिया बदलती। और सिर्फ लोगों की ही नहीं, एक दिन आपकी मजलिस में एक ऐसा शख्स आया जो डेरे से आ रहा था, उसका कुत्ता भी साथ आ गया। मजलिस में लोग बैठे थे, वो कुत्ता भी अपने पंजे फैलाकर थोड़ा फासले पर बैठ गया। बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की निगाह अचानक उस कुत्ते पर पड़ गई। वो कुत्ता बगदाद की जिस गली में बैठता, 40-40, 50-50 कुत्ते उस कुत्ते के गिर्द उसकी ज़ियारत करने के लिए बैठ जाते। उस कुत्ते का मालिक एक दिन हज़रत बायज़ीद बुस्तामी से ये वाक़या अर्ज़ करता है कि हुजूर, जिस दिन से मेरा कुत्ता आपकी सोहबत के करीब होकर गया है, वो कुत्ते की हालत बदल गई और कुत्ते उसकी ज़ियारत के लिए आते हैं। वजह क्या है? तो हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने सूरतुल कहफ का, असहाबे कहफ के कुत्ते का वाक़या सुनाया। फरमाया अगर उस दौर के नबियों का उम्मती अगर वली हूँ, उनकी सोहबत में बैठने वाला कुत्ता अगर अपनी खसलत और अपनी कैफियत बदल सकता है और वो कुत्ता जन्नती हो सकता है, तो उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वली की मजलिस में बैठने वाले की हालत और कैफियत क्यों नहीं बदल सकती। वो बायज़ीद बुस्तामी जो बगदाद की गली में गुजरते जाते हैं, तो अचानक एक फाहिशा औरत का डेरा आ गया। वो फाहिशा औरत रातें बेचती थी, अपनी रातें फ़रोख्त करती थी और गंदगी का अड्डा चलाती थी। उसका दरवाज़ा बायज़ीद बुस्तामी ने खटखटा दिया। मुरीदी ने अर्ज़ किया हुजूर हम लुट गए, हम बर्बाद हो जाएंगे, लोग क्या समझेंगे, ये अल्लाह का वली है और एक फाहिशा औरत का दरवाज़ा खटखटा रहा। हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह से अर्ज़ किया हज़रत हम रास्ता बदल कर किसी और रास्ते से गुजर जाते हैं। अल्लाह के वली ने, फ़कीर ने फरमाया कि वली और नबी अपने रास्ते बदलने नहीं, भटके हुओं के रास्ते बदलने के लिए भेजे जाते हैं। थोड़ी देर बाद वो फाहिशा औरत नीचे उतरी। उसने सोचा कोई अजनबी होगा या कोई मुसाफिर होगा, उसे मालूम नहीं होगा ये किसका डेरा है, वगरना मेरा दरवाज़ा तो हर वक्त खुला रहता है। उसने आकर पूछा बाबा जी खैरियत है, मेरे दरवाजे पर आप क्यों आए? आपने फरमाया सुना है कि तू रातें बेचती है, आज की रात तेरी हम ख़रीदना चाहते हैं। उसने कहा मेरी रात ख़रीदने के लिए 2 शर्तें होती हैं, एक जवानी और दूसरा पैसा। ना आपके पास पैसा है, आपके अपने फटे पुराने, आपका जूते का तस्मा भी टूटा हुआ है, फटे पुराने कपड़े पहने हैं, आप मुझे कैसे ख़रीद सकते हैं? मेरे पास मालदार लोग आते हैं, फिर आप बुढ़ापे में हैं, सफ़ेद बाल हैं आपके, शर्म करें, आप मुझे कैसे ख़रीद सकते हैं? मेरी ख़रीदारी के लिए जवानी शर्त है। आपने फरमाया अच्छा ठहरो,
آپ نے زمین سے روڑا اٹھایا، پتھر اٹھایا، جب اس کی مٹھی میں دیا تو وہ سونے کا ہلال بن چکا تھا۔ آپ نے فرمایا اس سے زیادہ دولت چاہیے؟ اس نے کہا نہیں، میرے لیے کافی ہے، اتنی دولت مجھے کبھی کسی نے ایڈوانس نہیں دی۔ اس کے دل کی کیفیت بدلنے لگی۔ آپ نے فرمایا نہا کے غسل کر کے آج کی رات ہم نے خرید لی، جیسے ہم کہیں گے تو اس کی پابند ہوگی۔ مسلح گھر ہے تو لے کے آ، نہیں تو ہمارے ساتھ چل۔ بغداد کی گلی سے گزر رہے تھے، فاحشہ عورت ساتھ تھی، تانے دینے والے لوگ بھی موجود تھے، فتوے دینے والے علماء بھی آ گئے۔ کہنے لگے یہ کیا فقیر کو پڑی کہ دنیا کی بدنام زمانہ عورت کو ساتھ لے کے چل پڑے۔ تانے فتوے سہ کر بھی اللہ کا ولی، یہ فقیر اپنے مالک کے حضور پیش ہونے والا، اس نے دنیا کی پرواہ نہیں کی، خوف خدا کی وجہ سے گزرتا گیا۔ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، اللہ کے خوف سے پگھلنے والوں کی نگاہ دنیا کے مکر و فریب، دھوکے، فتوے اور تانوں پر نہیں ہوتی، ان کی نگاہ رب کی جنت اور رب کے حسن اور رب کے دیدار پر ہوتی۔ وہ چلتے گئے، اپنے حجرے میں اس کو داخل کر لیا۔ آپ نے کہا کہ جیسے ہم کریں گے ویسے کرے گی۔ آپ نے 3 فٹ کے فاصلے پر اسے پیچھے کھڑا کر لیا۔ حضرت باجدید بستامی رحمۃ اللہ علیہ نے ہاتھ اٹھا کے اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھ لیے۔ اس نے بھی پیچھے ہاتھ باندھے۔ ہاتھ اٹھانے کا مطلب یہ ہے کہ مولا میں نے دنیا کی ساری محبتوں سے ہاتھ اٹھا لی، اب تیرا ہو گیا۔ جیسے پنجابی میں کہتے ہیں کہ میں دنیا کے سارے کما تو ہاتھ چک لے ان میں کام نہیں کرنا، مطلب یہ کہ میں نے دنیا کی ساری محبتوں سے ہاتھ اٹھا لیے، اب تیرا ہو گیا۔ وہ جو عورت تھی اس کو بھی یہ خیال آیا کہ اس کا مطلب تو یہ ہے مالک ہم تیری ہو گئے۔ قیام ہوا، رکوع ہوا، جب سر سجدے میں رکھا حضرت باجدید بستامی کی چیخ نکل گئی۔ عرض کیا مولا گناہوں کی دلدل سے نکال کر تیری بارگاہ میں گرا دینا، جھکا دینا میرا کام تھا، آگے بیڑا پار لگانا تیرا کام۔ اسے خطاؤں کے ڈھیر سے اٹھا کر تیرے بارگاہ میں سجدے میں گرا دینا میرا کام تھا، اس کے دل کی دنیا کو آباد کر دینا تیرا کام ہے۔ دنیا کے مکر فریب اور دھوکے سے گھسیٹ کر اسے میں نے تیرے حضور گرا دیا ہے مولا، اب تو اسے کسی مقام پر اٹھا کر بٹھا لے۔ یہ بات کہنے کی دیر تھی، ہاتف غیبی سے آواز آئی، باجدید توبہ تو یہ روز کرتی تھی، راتیں بیچتی بھی تھی، گناہ بھی کرتی تھی، زنا بھی کرتی تھی، توبہ بھی کرتی تھی، لیکن اس کی توبہ اس لیے مردود ہو جاتی کہ اس کے گناہ رستے میں آڑے تھے۔ لیکن آج یہ تنہا نہیں، میرے ولی کی مجلس، صحبت، جمعیت اور اجتماع میں آئی ہے۔ یا وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ، اے مومنو جمع ہو کے معیت میں، سنگت میں توبہ کرو۔ اس آیت کا مصداق بن کر یہ توبہ کرنے آئی ہے۔ ہم نے آج اسے نہیں دیکھا، اپنے ولی کا مکھڑا دیکھا ہے، آپ کا حیا کرتے ہوئے۔ ہم صرف بخشش کا نور ہی نہیں، اس کے سر پر ولایت کا تاج سجاتے ہیں۔ لوگوں ولایت آج بھی مل سکتی ہے، نبوت کا دروازہ بند ہوا، ولی آج بھی بن سکتا ہے، آج بھی دھلے جا سکتے ہیں، آج بھی سفید کپڑوں کی طرح جیسے پانی صابن دھو کے صاف کر دیتے ہیں من دھل سکتے ہیں۔ شرط یہ ہے کہ کسی مرد کلندر کے ہاتھ میں ہاتھ دیا جائے، کسی کی مجلس میں آ کر اسے سچی توبہ کی جائے۔ اللہ آج بھی معاف کرنے کو تیار ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔